श्रीलंका और इंडिया के दरमियान चौथा दिन खासा दिलचस्प रहा है। श्रीलंका ने खासी मजम्मत की है, लेकिन कमांडिंग पोजीशन में अभी भी नाउ ड्राइविंग सीट के ऊपर इंडिया है। इंडिया इस वक्त भी कमांडिंग पोजीशन में है। इन्होंने खासी मजम्मत की सेकेंड इनिंग्स पे, लेकिन टॉप ऑर्डर इनका एक मरतबा फिर नाकाम हुआ है। ओपनर्स एक मरतबा फिर नाकाम हुआ है। आज जब मैच शुरू हुआ 265 रन से और 8 खिलाड़ी आउट थे, तो श्रीलंका ने अपनी पहली इनिंग्स का आगाज किया। उसमें 25 रन का इजाफा कर सके और 290 के ऊपर इनकी पूरी टीम आउट हो गई। जब 290 के ऊपर उनकी पूरी टीम आउट हो गई तो 213 जो है तो वो लीड हो गई। इसका मतलब है इंडिया को फॉलो ऑन मिल गया और उन्होंने दोबारा ना फॉलो ऑन के ऊपर मजबूर कर दिया ना श्रीलंका को। श्रीलंका ने अपनी बैटिंग का आगाज किया दोबारा और 5 के ऊपर उनकी फिर पहली विकेट गिर गई। यानी फॉलो ऑन के ऊपर 213 रन फॉलो ऑन है। उसको बचने के लिए इनको ना अच्छी बैटिंग चाहिए थी, लेकिन 5 के ऊपर उनकी फिर दोबारा विकेट गिर गई और 63 पिक के ऊपर उनकी दूसरी विकेट गिर गई। और यहां से जो है तो मेंडिस और सूर्या बंदारा ने ना बड़ी जबरदस्त बैटिंग की, मजम्मत की है। उनके बॉलर्स, पेसर्स, स्पिनर्स सबके ऊपर अटैक किए और 115 रन की पार्टनरशिप की है। किसी हद तक ना उन्होंने एक रीजनेबल पोजीशन के ऊपर लाके खड़ा कर दिया था श्रीलंका को, कि श्रीलंका यहां पे मजम्मत करके दो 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 250 स्कोर कर ले। यानी तीसरी विकेट 178 के ऊपर गिरी। 115 रन की पार्टनरशिप इन दोनों खिलाड़ियों के दरमियान हुई। कमेंडो मेंडिस जो है तो वो फिर 55 रन बनाकर आउट हुए 178 के ऊपर। और उसके बाद ना दोबारा ना इनकी मजम्मत शुरू हो गई। डिसल्वा जल्द आउट हो गए। फिर देखे उनका डिसल्वा नहीं ओपनर दोनों ना उस तरह नहीं खेल सके। फिर डिसल्वा ने नहीं खेला है। यानी टॉप ऑर्डर और मिडिल ऑर्डर जो है तो इनका नाकाम रहा है एक मरतबा फिर। और 209 के ऊपर इनकी देखें 209 के ऊपर इनकी चौथी विकेट गिरी। अब 4 रन चाहिए थे ना, इस 4 रन के अंदर अंदर एक और विकेट गिर गई इनकी। और फिर थोड़ा सा ना यानी 5 रन का और इजाफा किया, यानी 18 के ऊपर इनकी छठी विकेट गिर गई। यानी इस टोटल 9 रन के अंदर अंदर इनकी 3 खिलाड़ी आउट हो गए। तो ऐसे आप जीत तो नहीं सकते। मजम्मत तो आपने की है, ठीक है, हम मानते हैं कि आपने मजम्मत की है, लेकिन मजम्मत ही काफी नहीं थी। जिस पोजीशन पे ला खड़ा कर दिया था कमांडो मेंडिस और सूर्या बंदारा ने, एक बड़ा टोटल करने में आप कामयाब हो सकते थे। आपने ना इंडियन बॉलर्स को बिल्कुल बेबस किया हुआ था। इंडिया के तमाम बॉलर जो है तो वो नाकाम हो रहे थे, उनके ऊपर अटैक जारी थे ना। जब 115 रन की पार्टनरशिप जो हुई थी, उसमें छक्के भी लगे, उसमें चौके भी लगे और बंडारा ने एक मरतबा फिर जो है तो ना बड़ी जबरदस्त इनिंग्स खेली है। लेकिन बदकिस्मती उसकी ये है कि पहले 20 रन से रह गया था, अब 8 रन से सेंचुरी स्कोर करने में नाकाम रहा। और भंडारा जो है तो पहली इनिंग्स में 80 स्कोर और दूसरी इनिंग्स में 92। देखें अगर ये खेल सकता है, फिर टॉप ऑर्डर को क्या प्रॉब्लम है, फिर मिडिल ऑर्डर को क्या प्रॉब्लम है, और फिर लोअर ऑर्डर को क्या मसला है। इसमें अभी ना इनके 2 खिलाड़ी उभर के सामने आए हैं। डिक विला ने पहले टेस्ट की पहली इनिंग्स के अलावा कोई मैच नहीं खेला, कोई प्रोग्रेस नहीं दी है ना। डिसल्वा ने पहली इनिंग्स के अलावा दूसरी इनिंग्स में उसके अलावा कोई ना, उसने ना पहले टेस्ट की दूसरी इनिंग्स के अलावा उसने कोई परफॉर्मेंस नहीं दी है ना इनके ये जो है। लेकिन डिनूशा बिल्कुल उसका तो कोई उसके करीब तक भी नहीं जा गया है इस वक्त तक। श्रीलंकन कोई बैट्समैन उसके करीब तक नहीं गया है। 287 स्कोर 3 इनिंग्स में उसने किया है, आप अंदाजा करें 287 स्कोर। और अभी जो है वो 7 के ऊपर खेल रहा है। लेकिन उसका बदकिस्मती के साथ ना पहली इनिंग्स में किसी ने उस तरह साथ दिया है, आखिरी विकेट जाके वो गिरी है। वो इतना फाइट कर रहा था, वो इतना मुकाबला कर रहा था। तो ना दूसरा ना इस वक्त 7 के ऊपर वो है, लेकिन उसका साथ किसी ने नहीं दे रहा है। इस वक्त 229 रन है जब चौथा दिन का खेल खत्म हुआ और 16 रन की बढ़तरी है और 6 खिलाड़ी इनके आउट हैं। अब इनको 4 खिलाड़ी इंडिया को चाहिए। वो अगर पहले सेशन में आउट कर लेते हैं, 4 खिलाड़ियों को आउट कर लेते हैं, तो फिर उनको छोटा सा टारगेट, एक स्मॉल सा टारगेट होगा, वो जल्द अचीव कर लेंगे। अब ये 4 खिलाड़ी कब तक मजम्मत करेंगे? मेरे ख्याल में इनकी मजम्मत अब खत्म हो चुकी है।
سری لنکا کی جو ہے نا اس وقت جو مذمت ختم ہو گئی ہے، لیکن ایک کریڈٹ میں ان کو دوں گا جناب کہ اس میں نہ انہوں نے فائٹ بیک نظر آئی ہے. شکست ہوتی ہے، جیت ہار لگی رہتی ہے، لیکن ٹیم کے اندر یہ جذبہ نظر آئے کہ وہ فائٹ کر رہی ہے. گو کہ اس کے بیٹسمین ناکام ہوئے، لیکن جنہوں نے پرفارمنس دی انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے کے ساتھ ہم فالو آن سے بچ جائیں. دیکھیں 230 کے اوپر ان کے 8 کھلاڑی پہلی اننگز میں آؤٹ ہو گئے تھے، پھر بھی آخری 2 کھلاڑی 60 تک لے گئے. تو آپ اس سے اندازہ لیں کہ وہ کتنے تو اب آپ دیکھیں کہ لوور آرڈر اگر 60 تک لے جا سکتا ہے تو اوپنر پر بڑا کوشچن مارک ہے اس وقت اوپنرز ان کے. اور ان کو سری لنکا کو اس وقت سب سے بڑی مار جو پڑ رہی ہے وہ اوپنرز کی وجہ سے پڑ رہی ہے، اور ان کا مڈل آرڈرز جو ہے تو وہ نہیں پرفارم کر رہا. ایک ڈینوشا ہے مسلسل نہ پرفارم کر رہا ہے، اور یہ ان کے لیے خوشائن بات ہے کہ بڑا زبردست سٹار ان کو ملا ہے ڈینو شاہ کی صورت میں، اور ایک اور سٹار ان کو مل گیا ہے سوریا بنڈارا کی صورت میں. اب سوریا بنڈارا اور ڈینو شاہ یہ بڑے زبردست کھلاڑی ہیں. اب ان کے ساتھ کوئی ان کا ساتھ دے تو یہ ایک اچھی ٹیم بن سکتی ہے. ایک فائٹنگ سپیرٹ ان کھلاڑیوں میں موجود ہے، اور یہ مخالف ٹیم کے بالرز کے اوپر اٹیک بھی کر رہے ہیں. یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو پریشر میں لایا جائے، اور پریشر میں لے کے بھی آئے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ یہ پریشر میں نہیں لے کے آئے. انہوں نے نہ سوتار کو نہ اٹیک کیا، کرشنا کو اٹیک کیا، سیراج کو اٹیک کیا، جڈیجا کو اٹیک کیا، جین کو اٹیک کیا. انہوں نے کسی کو چھوڑا نہیں ہے. گو کہ ان سب کو ایک ایک وکٹ ملی ہے، لیکن وہ لاسٹ سیشن کے اوپر لاسٹ 12 رنز 9 رنز کے اندر اندر ان کو 3 کھلاڑیاں ملے ہیں. اس سے پہلے تو 3 وکٹیں تھیں ان کی، اور ان 3 وکٹوں کی بدولت جو ہے تو انہوں نے 209 رنز کر دیے تھے. تو اس وقت تو سچویشن ایسی تھی کہ نہ یہ گیم ڈرا کی طرف جا رہی ہے. وہاں پہ یکدم نہ سینیریو چینج ہوا، اور سری لنکا جو ایک امید لے کے لگی تھی کہ اب جو ہے تو یہ کہ نہ 150 200 سکور کر لے گی، کل کا دن بھی ضائع کرے گی، نہ کل کا دن بھی کریز کے اوپر موجود ہوگی، اور پھر اتنا سکور کر لے گی کہ انڈیا وہ سکور نہیں کر سکے گا اور یہ میچ ڈرا کرے گا. تو ایٹ لیسٹ کسی حد تک تھوڑی سی امید لگی ہے. تو میں اس میں تھوڑا سا نہ ان کو کریڈٹ اس لیے دیتا ہوں کہ ان کے کھلاڑیوں نے فائٹ کی ہے. وہ کہ ان کے چند کھلاڑی بالکل پرفارم نہیں کر رہے ہیں، اس کے باوجود انہوں نے نہ فائٹ کی ہے. اب آپ دیکھیں کہ جو سری لنکا ہے، سری لنکا نے نہ بھارت کے نہ یعنی 290 رنز، وہاں پہ 230 کے اوپر 8 کے اوپر 2 کھلاڑی آؤٹ تھے، پھر 290 تک پہنچا دیا ہے انہوں نے نہ. اور پھر دوسری اننگز میں 5 کے اوپر 1 کھلاڑی آؤٹ تھا، اور اس وقت جناب بالکل پوزیشن میں 209 تک 3 کھلاڑی پہنچ گئے تھے. اب تو اس کے بعد آگے تو اگر سارے اننگز نہیں کرتے ہیں، نہیں کھیلتے ہیں، تو اس میں پوری ٹیم کا تو نہیں ہے. اس میں وہ جو ذمہ دار کھلاڑی ہیں جنہوں نے نہ گیم کو سمجھنا تھا اور آگے لے کے چلنا تھا، اگر وہ نہیں چل رہے ہیں تو اس میں 2 یا 3 کھلاڑی ٹیم کو جتا تو نہیں سکتے، وہ فائٹ کر سکتے ہیں. وہ جو 2-3 کھلاڑی ہیں وہ فائٹ کر رہے ہیں، وہ ٹیم کو وننگ ٹریک کے اوپر نہیں لا سکتے. وننگ ٹریک کے لیے 100% بولرز کو پرفارم کرنا ہوتا ہے، اور 100% بیٹنگ کو پرفارم کرنا ہے، جو کہ سری لنکا میں کمی نظر آئی ہے. اور انڈیا کے تمام نہ ان چیزوں میں نہ مکمل طور پر انہوں نے ڈومینیٹنگ پوزیشن رکھی ہوئی ہے. ان کے بیٹر سے بڑی اچھی پرفارمنس دی ہے، اور ان کے بولرز بھی بڑی زبردست پرفارمنس دے رہی ہے، اور بہت ہی اچھی. اور اس وقت وہ بالکل نہ دوسرا اور وائٹ واش کے قریب ہے اس وقت سری لنکا کو. اب چوتھا دن جو ہے تو یہ 4 کھلاڑی کیا کریں گے، کس جدوجہد کریں گے کہ نہ وہ کتنا ٹارگیٹ سیٹ کریں گے. اس وقت تک تو بالکل ایسی پوزیشن ہے کہ نہ سری لنکا کو سوائے بارش کے اور کوئی دنیا کی چیز نہیں بچا سکتی ہے، جو کہ نہ اس وقت پوری طرح ڈومینیٹنگ پوزیشن میں ہے انڈیا، اور انڈیا نہ وائٹ واش کے سری لنکا کو کرنے کے بالکل قریب ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ نہ آپ کیا کرتے ہیں. اور 5واں اور آخری دن جو فیصلہ کن دن ہے، اس میں انڈیا کس حکمت عملی کے ساتھ آتی ہے. انڈیا کی تو ایک ہی حکمت عملی یہ ہوگی کہ نہ ان کو جلد سے جلد آؤٹ کریں، ان کو پہلے سیشن میں ہی آؤٹ کریں، کم سے کم سکور اور انہیں ٹارگیٹ ملے اور اس کو چیز کریں. نہ یہ
اب उसको उसके इस यानी प्लान को नाकाम करने के लिए श्रीलंका क्या करती है, उनके ये जो रिमेनिंग बैटर्स हैं और जिसमें डीनू शाह भी क्रीज के ऊपर मौजूद है, तो वो क्या करते हैं, आया डीनू शाह सबसे ज़्यादा ना फेस करेंगे, सिंगल्स और डबल लेके तो खुद ज़्यादा से ज़्यादा फेस करने की कोशिश करेंगे और विकेट के ऊपर ठहरने की कोशिश करेंगे, बॉलर्स के ऊपर अटैक करने की कोशिश करेंगे और स्कोर को ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। ये कल का और आखिरी दिन कल जो है और इम्पोर्टेंट दिन है दोनों टीमों के लिए, वो डिसाइड करेगा। मुझे अब दीजिए इजाज़त, खुश रहिए, आबाद रहिए और इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। इसका मकसद है सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जो भी नई वीडियो है वो बर वक्त आप तक पहुँचे। अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया।